पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वक़ार अहमद सेठ की अचानक वफात एजेंसियों की तहवील में मौजूद लापता अफराद के लिए एक बुरी खबर साबित हुई है, क्योंकि अब अदलिया में उन्हें रिलीफ देने वाला कोई नहीं। पेशावर हाई कोर्ट के मरहूम चीफ जस्टिस वक़ार अहमद सेठ की वफात के साथ ही एक बरस से फौज की तहवील में मौजूद इंसानी हुकूक के कारकुन इदरीस खटक को इंसाफ मिलने की उम्मीदें भी कमज़ोर पड़ गई हैं। याद रहे कि जस्टिस वक़ार अहमद सेठ ने इदरीस खटक के खिलाफ फौजी अदालत में जारी कार्रवाई को रोकने का हुक्म दिया था। इंसानी हुकूक के कारकुन इदरीस खटक पिछले साल अचानक लापता हो गए थे। ताम उनकी गुमशुदगी के 7 माह बाद हुकूमत ने उनके फौज की तहवील में होने की तस्दीक की थी। इदरीस खटक के वकील लतीफ़ आफरीदी के मुताबिक उन पर सिक्योरिटी के बारे में खुफिया मालूमात रखने और अफशा करने का इल्ज़ाम है और उनके खिलाफ सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। BBC को दिए गए एक ताज़ा इंटरव्यू में इदरीस खटक की साहबजादी तालिया ने अपने वालिद से होने वाली मुलाकात का तफसीली अहवाल बताया। तालिया ने बताया कि 5 अक्टूबर 2020 को उन्हें एक फ़ोन आया और बताया गया कि इदरीस खटक के मुहाफिज अफसर बात कर रहे हैं। मुझे उन्होंने 7 तारीख को 3 बजे मंगला कैंट के दाखिली दरवाजे पर बुलाया और कहा कि इससे आगे आपको अकेले जाना पड़ेगा। वो बताती हैं कि हम थोड़े डरे हुए थे। मैंने उनसे पूछा कि मेरे वकील या मेरे अंकल मेरे साथ आ सकते हैं, लेकिन उन्होंने इससे इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि सिर्फ एक बंदा अंदर जाएगा। तालिया ने कहा कि वो इस्लामाबाद से झेलम गई, फिर अंकल के साथ तयशुदा वक्त के मुताबिक मंगला कैंट के दाखिली दरवाजे पर सहपहर 3 बजे पहुंच गईं। हमें थोड़ा इंतज़ार करना पड़ा। ये मुलाकात 3 बजे से 5 बजे के दरमियान हुई थी। दाखिली दरवाजे पर उन्होंने मेरे अंकल को रोक दिया और आगे सिर्फ मैं ही गई। 2 बार मेरी काफ़ी ज़्यादा चेकिंग की गई। तलाशी लेने के लिए वहाँ ख़वातीन भी मौजूद थीं। मुझे कहा गया कि मोबाइल गाड़ी में छोड़ जाएं। वो कहती हैं कि जहाँ उन्हें ले जाया गया वो एक मंजिला इमारत थी, वहाँ शायद 3 कमरे होंगे। तालिया ने बताया कि उन्हें एक कमरे में बिठाया गया और मुलाकात के हवाले से वजाहत की गई कि पश्तो में बात बिल्कुल नहीं होगी। तालिया खटक यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम है। उनका कहना है कि हमने अपने वालिद के साथ हमेशा पश्तो में बात की है, लेकिन उस मुलाकात की शर्त थी कि पश्तो ज़ुबान में बात नहीं की जा सकती। ये भी कहा गया कि केस के बारे में बात करने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। अगर हम केस के बारे में बात करेंगे तो मुलाकात ख़त्म हो जाएगी। हम अकेले नहीं मिल सकते। कमरे में हमारे हमरा 2 और आदमी होंगे। मुलाकात 20 से 25 मिनट की होगी। तालिया का कहना था कि उन्हें मिलिट्री इंटेलिजेंस की तहवील में उनके वालिद के साथ मिलवाया गया तो उन्होंने देखा कि इदरीस खटक के बाल बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं। वो थोड़े से दुबले लगे, आंखों के हल्के कुछ गहरे हो चुके हैं, मुंह पर छोटे छोटे सियाह धब्बे हैं। मैं 1 साल बाद बाबा को देख रही थी और ये मुलाकात सिर्फ 20 मिनट की थी। फिर हमें कहा गया कि 3 मिनट रहते हैं और फिर कहा गया कि वक्त ख़त्म हो गया है। जब 3 मिनट बोला गया तो मुझे लगा कि अब एक बार फिर तुम्हारे बाबा तुमसे अलग हो रहे हैं और नहीं मालूम कि फिर दोबारा कब मुलाकात होगी। तालिया कहती हैं कि वो जब मुलाकात के लिए कमरे में गईं तो मेरे बाबा पहले से खड़े हुए थे। उन्होंने बाहें उसी तरह खोली हुई थीं जिस तरह गले लगाने के लिए हाथ खोलते हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसे छुट्टियों में जब घर जाती तो बाबा हमें ऐसे ही वेलकम करते थे। वहाँ मिलते हुए पहले ही उन्होंने इंग्लिश में बात करना शुरू कर दी, वेलकम वेलकम। जब हम मिले तो मुझे थोड़ी देर लगा कि शायद सब कुछ बिल्कुल ठीक है। मैं अपने वालिद से 1 साल बाद मिल रही थी और सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन वो सब बहुत मुख्तसर था। तालिया ने बताया, हम बैठे, हमने बात करना शुरू की। शायद ज़ुबान की रुकावट थी या हम 1 साल बाद मिल रहे थे। मुझे ऐसा लग रहा था इस सब की वो पहले से रिहर्सल कर चुके हैं या जैसे उन्हें पहले बताया जा चुका है कि क्या बोलना है। वो कहती हैं कि वो तैयार होकर आए थे। उन्होंने बिल्कुल उसी तरह शलवार कमीज पहनी हुई थी जैसे आमतौर पर पहनते थे। उन्होंने ताज़ा शेव की हुई थी, हेयर कट नीट था, परफ्यूम भी लगाया हुआ था। मैं जब बैठी तो मैंने पहली बात यही की कि क्या आपको यहाँ परफ्यूम भी मिलता है। वो थोड़ा सा हंसे लेकिन जवाब नहीं दिया। ऐसा लगता था सब कुछ तैयार किया गया था। मुझे नहीं मालूम कि मैं सहमी हुई थी इसलिए या कुछ और था। एक इंटरव्यू में तालिया ने इस ख्याल का इजहार किया कि उन्हें लगता है कि इदरीस खटक को मिलिट्री कोर्ट में शुरू होने वाले उनके केस के बारे में बताया गया है। वो कहती हैं कि गुफ्तगू के दौरान इदरीस खटक ने एक जगह बोला कि केस बोगस है और इंशाअल्लाह हम जल्द मिलेंगे। जब BBC ने उनसे दरियाफ्त किया कि मुलाकात की शराइत में तो केस पर बात करने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन आपके दरमियान जब ये तस्करा हुआ तो क्या इस मौके पर या आगे मौजूद अफसरान ने टोका? तालिया इसके जवाब में कहती हैं, नहीं, हमने ज़्यादा वक्त फैमिली और रूटीन के बारे में बात की। उन्होंने केस के बारे में एक मुख्तसर जुमला बोला, फिर उन्होंने जल्दी से गुफ्तगू का रुख बदल दिया ताकि उस पर और बात ना हो।
ان کے بقول ایسا لگتا تھا کہ ادریس خٹک کے لیے وقت رک گیا ہے۔ تالیہ کہتی ہیں کہ 1 سال بعد فقط 20 منٹ کی ملاقات ہوئی، وہ بھی اپنی زبان میں نہیں۔ سب شرائط کے تحت تو یہ ایک نارمل ملاقات نہیں تھی۔ وہ کہتی ہیں جب 3 منٹ رہ گئے تو انہوں نے بولا کہ 3 منٹ رہ گئے ہیں، اور جب ٹائم ختم ہو گیا تو کہا گیا ٹائم از اپ، 3 منٹس لیفٹ۔ میرے لیے ایسا ہی تھا جیسے مجھے دوبارہ کوئی بتا رہا ہے کہ آپ کے بابا کو ہم لے جا رہے ہیں، اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ وہ کیسے ہوں گے۔ اس بار اور بھی زیادہ مشکل تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اس کے بعد فیملی کے لیے کیا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے سوچا تھا کہ میں مضبوط رہوں گی، ان کے سامنے نہیں رہوں گی، انہیں یہ دکھانے کے لیے کہ باہر سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن جب میں انہیں ملی تو میں نے جیسے ہی انہیں دیکھا تو رونا شروع کر دیا۔ پوری ملاقات میں روتی ہی رہی تھی، لیکن بابا پوری میٹنگ میں ٹھیک تھے، مسکرا رہے تھے، شاید اس لیے کہ وہ مجھے یہ بتائیں کہ وہ بھی مضبوط ہیں، شاید اس لیے کہ ہمارا بھی حوصلہ بڑھے۔ وہ کہتی ہیں کہ ملاقات کے آغاز اور اختتام پر ان کے والد نے انہیں گلے لگایا۔ بی بی سی نے تالیہ سے پوچھا کہ کیا اس ملاقات کے بعد ان لوگوں کی جانب سے جنہوں نے خود کو آپ کے والد کا محافظ افسر بتایا ہے، کبھی آپ سے دوبارہ رابطہ ہوا؟ اس کے جواب میں تالیہ نے بتایا کہ ان کا رابطہ میرے چچا سے ہوا تھا۔ انہیں بتایا گیا تھا کہ وہ سول وکیل سے ملنا چاہتے ہیں۔ ملٹری کورٹ میں مقدمہ چل رہا تھا۔ بعد ازاں پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وقار سیٹھ نے ملٹری کورٹ کی کارروائی روکنے کا حکم دیا تھا، پھر اس کے بعد رابطہ نہیں ہوا۔ تالیہ کہتی ہیں کہ مجھے ایک بار اس نمبر سے کال آئی، لیکن میں وہ کال ریسیو نہیں کر پائی۔ مجھے پہلی کال پر بتایا گیا تھا کہ اس نمبر پر کال وصول نہیں کی جاتی۔ ان کا کہنا تھا کہ براہ راست مجھے کبھی فون پر کوئی دھمکی نہیں دی گئی، اگر میرے انکل کو ملتی ہے تو وہ بات نہیں کرتے۔ شروع میں کافی زیادہ کہا جاتا تھا مختلف ذرائع سے کہ اس بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے کیونکہ بابا جلد واپس آ جائیں گے۔ کیا پاکستان کی حکومت کی جانب سے آپ سے رابطہ کیا گیا؟ اس سوال کے جواب میں تالیہ کا کہنا تھا نہیں، کبھی کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ ادریس خٹک کا کیس فی الحال معطل ہے۔ اس پر تالیہ نے بتایا کہ ایسے لوگ ہیں جو سالوں سے انتظار کر رہے ہیں کہ وہ اپنے باپ، بیٹے اور اپنے پیاروں سے ملیں گے۔ میں بہت شکر گزار ہوں کہ کم از کم مجھے والد سے ملنے کا موقع ملا، کم از کم مجھے یہ پتہ چل گیا کہ وہ زندہ ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے انہیں دیکھ لیا۔ تالیہ نے بتایا کہ پہلی بار جب میں نے والد کی رہائی کے لیے ویڈیو اپلوڈ کی تو مجھے بہت نامناسب قسم کے ریمارکس دیے گئے۔ جب ایم آئی نے تسلیم کیا کہ وہ ان کی تحویل میں ہیں، کیس بھی شروع ہوا تو ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے کہا کہ انہوں نے کچھ کیا ہوگا اس لیے اٹھایا گیا۔ مجھے بابا کی رہائی کے لیے آواز اٹھانے کے لیے زیادہ لوگوں کی جانب سے سپورٹ ملی۔ یاد رہے کہ ادریس خٹک کو گزشتہ سال 13 نومبر کو سادہ لباس میں ملبوس افراد نے اسلام آباد پشاور موٹر وے پر خیبر پختونخوا کے شہر ثوابی انٹرچینج سے ان کی کار میں سے مبینہ طور پر حراست میں لیا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے 15 اکتوبر کو ادریس خٹک کے خلاف فوجی عدالت میں مقدمہ چلانے کا عمل معطل کرنے کا حکم دیا تھا۔ ادریس خٹک کی گمشدگی کے بعد ان کے اہل خانہ اور انسانی حقوق کے کارکنوں نے ایک مہم کا آغاز کیا تھا تاکہ حکام پر بین الاقوامی دباؤ ڈالا جا سکے۔ اس سلسلے میں انہوں نے اقوام متحدہ کے ادارہ برائے انسانی حقوق کے دفتر اور برطانیہ کے فورن اور دولت مشترکہ کے دفتر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل بھی ان اداروں میں شامل ہے جو تسلسل کے ساتھ ادریس خٹک کی بازیابی کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔